बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 13 मार्च और पाकिस्तान में जुमेरात की शाम। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। आज एक बार फिर हम सानिया बलूचिस्तान पर बात करेंगे। उसकी वजह दो हैं, क्योंकि मुझे पता है कि पिछले कई वीलॉग इसी चीज़ के ऊपर हो रहे हैं, लेकिन हर दिन और हर वीलॉग के वक्त कोई नई डेवलपमेंट हो रही है, इसलिए अब फिर एक मेजर डेवलपमेंट है। और वो मेजर डेवलपमेंट एक तो कौमी असम्बली के अंदर आज सारा दिन इसी पर बात होती रही और तमाम की तमाम तोपें और उनका रुख जो है वो दहशतगर्दों की बजाय इमरान खान और उनकी पार्टी पर रहा। और उसके साथ साथ अमली तौर पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया के खिलाफ ऑपरेशन जो है उसको लॉन्च कर दिया गया, शुरू कर दिया गया और सोशल मीडिया के लोगों को घरों से उठाना शुरू कर दिया। लग ऐसे रहा है कि जैसे खुदा न खास्ता ये जो दहशतगर्दी का हमला है ये BLA या हिंदुस्तान ने नहीं करवाया, बल्कि ये पाकिस्तान के 90% अवाम जो है जिस पार्टी के साथ है, जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, ये खुदा न खास्ता उन्होंने करवाया है। अब आप खुद सोचिए कि नेशनल सिक्योरिटी को और दहशतगर्दी जैसे वाक़यात को किस तरीके से ट्रीट किया जा रहा है। फिर हमारे DG ISPR कहते हैं कि मनफी बयानियाँ चलाया जाता है और मनफी प्रोपेगेंडा किया जाता है, और फिर तकाजा ये भी है कि हम जो कहें मनोअन लोग उसके ऊपर ईमान लाएं, ब्लाइंडली लोग ट्रस्ट करें। हालांकि हम इन्हीं चीज़ों को जितनी बार मर्जी मिसयूज़ करें, भले 9 मई में, भले डिफरेंट जगहों पर हम नेशनल सिक्योरिटी का नाम लेके सियासी मकासद के लिए सियासी मुखालफों को, क्योंकि DG ISPR भी एक पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर ही एक्ट करते हैं, तो अपने सियासी मुखालफिन को जितना मर्जी रगेद दें, दबा दें, लेकिन जब हम कुछ कहें तो मनोअन आप उसके ऊपर एतबार करें। आपके सामने कुछ फैक्ट्स रखते हैं, उसके बाद फिर ये सोशल मीडिया के खिलाफ जो ऑपरेशन शुरू हुआ वो रखते हैं और आगे की सारी सिचुएशन रखते हैं। सबसे पहले तो ऑपरेशन के जो नंबर्स DG ISPR साहब ने दिए और जो वहाँ से विक्टिम्स और सर्वाइवर्स जो हैं, जो बचे और भागने में कामयाब हुए या बचने में कामयाब हुए, मैं यही कहूँगा, उनके जो बयानात हैं, वीडियो पैगामात हैं, ऐसा नहीं है कि मैं अपने आप से बना रहा हूँ, सुनवा भी देंगे व्लॉग के आखिर पर आपको। उनके जो वीडियो मैसेजेस हैं जो BBC, इंटरनेशनल मीडिया और चंद लोकल लोगों ने रिकॉर्ड करके और सोशल मीडिया पर डाले हैं, उनके अंदर जो बातचीत है उन बयानात के अंदर और जो DG ISPR साहब ने जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है उनमें बहुत बड़ा गैप है। DG साहब कह रहे हैं कि वहाँ पर 33 दहशतगर्दों को हलाक किया गया और 21 शहरी जो है वो शहीद हुए। अब जो वहाँ से लोग बच के निकले उनमें से एक ने कहा कि 70 से 80 लाश। अब ये जो 70 से 80 लाशों का बयानिया दिया गया है, ये वहाँ से जो एक विक्टिम, जो एक सर्वाइवर बचे हैं, ये उनका है। उनके मुताबिक 70 से 80 लाशें वहाँ पर मौजूद थी। दूसरी तरफ DG ISPR साहब ने कहा कि सिर्फ 21 शहरी जो है वो शहीद हुए। अब इसके अलावा एक और अकाउंट जो है वो ये कहता है कि शुरू में दहशतगर्द बहुत ज़्यादा थे। कुछ लोग दर्जनों में कहते हैं, कुछ सैकड़ों में कहते हैं। वो कहते हैं कि शुरू में दहशतगर्द बहुत ज़्यादा थे, जब उन्होंने ट्रेन रोक ली और अपना काम कर लिया, इनिशियल किलिंग कर ली, उसके बाद उन्होंने सोचा कि हमारा मिशन मुकम्मल हो गया है, तो दहशतगर्द वहाँ से चले गए और 5 दहशतगर्द वहाँ पर रह गए। सिर्फ कितने? 5 दहशतगर्द सिर्फ रह गए और फिर उन्होंने ही कंट्रोल किया और उन्होंने ही लोगों को टोलियों में बिठाया और फिर जिसको उन्होंने कत्ल करना था या पीछे से उन्हें इंस्ट्रक्शन आती थी, उनको वो टोलियों में से उठा के तो कत्ल कर देते थे। ये अब एक और अकाउंट है जो सामने आया। अब जब DG साहब का अकाउंट हम सामने रखते हैं तो वो कहते हैं कि 33 दहशतगर्द जो हैं उनको हलाक किया गया है। ये कहते हैं जो एनी शाहिद हैं वो कह रहे हैं कि वहाँ सिर्फ 5 दहशतगर्द थे। अब हम ये बिल्कुल नहीं कह रहे कि DG ISPR जो है वो झूठ बोल रहे हैं, गलत कह रहे हैं, ना ही हम ये कह रहे हैं कि जो सर्वाइवर है, जो एनी शाहिद है, वो झूठ बोल रहा है या गलत कह रहा है, क्योंकि हम ऐसी पोजीशन में नहीं, हम वहाँ पर नहीं थे। तो इस वजह से जो रियलिटी है वो आवाम के सामने आनी चाहिए, जो हकीकत है वो आवाम के सामने आनी चाहिए, और ऐसे नहीं जैसे रखी गई है कि 32 घंटे हम इस सारे मामले के अंदर से वैसे ही चुप रहे, खामोश रहे, और 32 घंटे के बाद अचानक हमें ये याद आया कि हमने अब ये एक टेलीविज़न के ऑडियो बीपर के ऊपर हमने ये अपना तमाम बयान देना है और किसी किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी। और उसके बाद हमने ये एक बयान दे दिया और अब हम चाहते हैं कि इस एक बयान के ऊपर जो ऑडियो बीपर पर हमने दिया, अवाम जो है वो ब्लाइंड ट्रस्ट करे, मनोअन जो है वो ट्रस्ट करे। अच्छा, यहाँ पर बहुत सारे सवालात हैं जिनके जवाब जो है वो आवाम को चाहिए। मसलन लोग ये जानना चाहते हैं, चंद बुनियादी सवाल, मसलन लोग ये जानना चाहते हैं, बड़ा बुनियादी सवाल, कि वहाँ टोटल कितने लोग थे, कितने मुसाफिर थे जो शहीद हुए, उनके नाम, उनकी आइडेंटिटी, और कितने हैं जो बचा लिए गए, उनके नाम, उनकी आइडेंटिटी। फिर कितने दहशतगर्द वहाँ पर थे, उनमें से जिनकी आइडेंटिटी पता है वो आइडेंटिटी, जिनकी आइडेंटिटी नहीं पता उनकी कोई तस्वीर जिनको मारा है, क्योंकि हमेशा दहशतगर्दों को मारने के बाद उनकी तस्वीर जारी की जाती हैं। इस दफ़ा अभी तक जारी नहीं की गई। ये एक बुनियादी सवाल है। उसके बाद कितने फौजी एहलकार जो हैं वो ज़ाहिर है हमारे शहीद हुए हैं, कितने ज़ख्मी हुए हैं, उनकी डिटेल अगर कौम को मिले तो। फिर टोटल जो ये सारा ऑपरेशन है, ये इसकी तफसीलात जो बताई जा सकती हैं, ज़रूरी नहीं कि आप सारी तफसीलात बताएं, जो आप बता सकते हैं वो तफसीलात बतानी चाहिए। फिर आपने उस ऑपरेशन के दरमियान कोई सेटेलाइट फ़ोन पकड़ा है,
कोई और शवाहिद हैं, वो भी कौम को बिल्कुल बताने चाहिए। ये जो हम सेटेलाइट फ़ोन की बात कर रहे हैं, ये बिल्कुल वैसे ही कर रहे हैं। याद कीजिए, जब मुझे अरेस्ट किया था तो एक सेटेलाइट फ़ोन जो है वो जाकर मेरे अपार्टमेंट में से बरामद किया था। मुझे दहशतगर्दों की तरह हथकड़ी लगाई गई थी, मुझे उस अपार्टमेंट में ले जाया गया था, वहाँ से एक नाजायज़ पिस्तौल भी बरामद कर लिया गया था, और वो तमाम चीज़ें सामने रख के मुझे ऐसे पेश किया गया था जैसे मैं BLA से ज़्यादा बड़ा दहशतगर्द हूँ। और सेटेलाइट फ़ोन के ऐसे हवाले दिए गए थे जैसे उस सेटेलाइट फ़ोन के ऊपर मैं रॉ से या कोई CIA से या पता नहीं किससे राब्ते कर रहा हूँ, और कितनी बड़ी मुल्क दुश्मनी की जा रही है। चलें, आपको उस टाइम बहुत मुनासिब लगा कि आपने ये किया, लेकिन अभी समझ नहीं आ रही कि अगर BLA के जो असल वाले दहशतगर्द थे, हमें तो आपने बना दिया ना, हमें तो आपने बागी, गद्दार, चलें आपने दहशतगर्द भी जितने पर्चे आप देते हैं हमें तो आपने बना लिया, लेकिन अब ये असल वाले दहशतगर्द थे। हजूर, ये बंदूक का मुकाबला बंदूक से था, ये कोई आगे सियासतदान नहीं था, कोई आम शहरी नहीं था, कोई ऐसा आप ये कह लें कि निहत्ता शहरी नहीं था जिसने कुछ नहीं करना। इसने तो हमारे शहरियों को इन्होंने कत्ल किया है, इन्होंने जुल्म किया है वहाँ पर। अब इनका आपने कुछ भी नहीं दिखाया अभी तक। अच्छा, फिर दूसरी बात यहाँ पर याद कर लेते हैं। चलें, मैंने अपना वाक़या तो सामने रखा, उसके अलावा भी हम वाक़यात याद कर लेते हैं। याद कीजिए 9 मई को जब आपने वो सारा ऑपरेशन किया तो 48 घंटे के अंदर अंदर आपने 10,000 अफराद को उठा लिया। जी हाँ, 10,000 पाकिस्तानी निहत्ते जो थे, मासूम जो थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो वहाँ पर आपके वो टेलीफोन की वो जो कहते हैं जियो फेंसिंग उसके अंदर आया, आपने उनको उठा लिया, तकरीबन 10,000 के करीब लोगों को। अभी 24 घंटे गुजर गए हैं, 24 कह दिया, 48-72 घंटे गुजर गए हैं, किसी किस्म की कोई अरेस्ट नहीं आई। ये क्यों अरेस्ट नहीं आई? उस वक्त और अब के वक्त में क्यों इतना डिफरेंस? अच्छा, फिर यही नहीं, याद कीजिए कि 9 मई के बाद कैसे लाइव मैराथन ट्रांसमिशन हुई थी। याद कीजिए, लाहौर की पुलिस, पंजाब पुलिस बैठती थी, मैडम रोलेक्स और पता नहीं कौन कौन बैठ के मैराथन किस्म की लाइव ट्रांसमिशंस होती थी। चार्ट्स दिखाए जाते थे, ग्राफिक्स दिखाए जाते थे, तस्वीरें दिखाई जाती थी, नेटवर्किंग का चार्ट दिखाया जाता था। फलां ने फलां को ऑर्डर किया, फलां ने फलां को किया, फलां का कॉन्टैक्ट इसके साथ था। जियो फेंसिंग में ये पता चला है, इसमें मुराद राज का कॉन्टैक्ट इतने लोगों के साथ था, एजाज चौधरी का इसके साथ था, यास्मीन राशिद का इसके साथ था। ये तो आपने दहशतगर्द बना दिए सारे, जो मुहिब वतन पाकिस्तानी थे, सियासतदान थे। अब जो असल दहशतगर्द हैं उनको उन्होंने हमारे इतने शहरी शहीद कर दिए हैं, इतना बड़ा जुल्म किया पूरे पाकिस्तान में, क्या पूरी दुनिया में हमारी जगहसाई कर दी। आपने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस ही नहीं की, कोई आपको वो मैडम रोलेक्स नहीं मिली, कोई वो SP साहबा नहीं मिली, कोई DIG नहीं मिला, कोई IG नहीं मिला जो बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, वही ग्राफिक्स दिखाए, वही लाइव ट्रांसमिशन हो, उस जहाँ पर ये हमला हुआ लोगों को वहाँ का विजिट करवाया जाए, उनकी लाशें पड़ी हों, मीडिया जाकर देखे, उसको बताएं कि ये दहशतगर्द थे, आप उनके हवारियों को पकड़ें, उनको दिखाएं जैसे 10,000 पाकिस्तानियों को। तो ये बहुत सारे सवालात हैं, लेकिन अब मसला ये है कि जो सवाल उठाता है उसको गद्दार और दुश्मन कह दिया जाता है। ये देखें, ये हिंदुस्तान का एजेंडा रखता है। मतलब अब सवाल उठाना जो है, और सिक्योरिटी लैब्स के ऊपर सवाल उठाना, मतलब अगर सैकड़ों दहशतगर्द इकट्ठे हुए, उन्होंने 450 अफराद के ऊपर मुश्तमिल एक ट्रेन को यरगमाल बना लिया। अब ये क्या सिक्योरिटी फेलियर नहीं है? क्या पाकिस्तान में इसके बाद इन्वेस्टमेंट उसी तरीके से आएगी? क्या पाकिस्तान की ये जगहसाई नहीं है? इसके ऊपर अगर आप सवाल पूछेंगे तो गद्दार ठहराए जाएंगे, आप पर दहशतगर्दी और गद्दारी के पर्चे दिए जाएंगे। अब इसमें लेकिन सवाल तो फिर भी उठाने पड़ेंगे, क्योंकि ये सवाल जेन्युइन है, ये कोई इंटेंशन इसमें कोई बैड नहीं है। अब सवाल ये है कि ये सब का सब कहाँ पर प्लान हुआ, किसने किया? अगर इसके पीछे हिंदुस्तान है तो खुल के बताया जाए। ये हम गोल गोल क्यों घुमाते हैं? हम कहते हैं इसके पीछे अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान से राब्ता था, फिर कहते हैं जो फॉरेन ऑफिस है वो कहता नहीं इसमें हिंदुस्तान भी है। जो भी है, हम खुल के उसका नाम क्यों नहीं लेते? पहली बात। दूसरी बात ये कि अगर ये तमाम ताने बाने बाहर मिलते हैं तो फिर एक मैराथन लाइव ट्रांसमिशन 9 मई की तरह करके अवाम को क्यों एतमाद में नहीं लिया गया? इतने लोग थे, इन्होंने प्लान किया, इतने हमने मार दिए, इतने भाग गए, उनको हम फॉलो कर रहे हैं, वो इस तरफ गए या उस तरफ गए, और हम जो भी हमारे पास सैटेलाइट टेक्नोलॉजी है वटेवर, उसके तहत हम उन्हें राउंड अप करने की कोशिश कर रहे हैं, और जल्द हम उन्हें गिरफ्तार करेंगे या उन्हें हम कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। ये तमाम चीज़ें किसने कॉन्फिडेंस में लेना है? 72 घंटे से ज़्यादा गुजरने वाले हैं सानहे को, अभी तक किसी ने इसके ऊपर कोई मुसद्दका मरवजा इंफॉर्मेशन नहीं दी, किसी किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं दी, बल्कि बहुत ही गैर संजीदा रवैया जो है वो हमने मीडिया पर उस दिन तो देखा ही कि मीडिया जो और चीज़ें डिस्कस कर रहा था जैसे बिजनेस एज यूजुअल है। 450 शहरी अगवा हुआ है और मीडिया प्रिटेंड कर रहा है कि इट्स बिजनेस एज यूजुअल, कुछ हुआ ही नहीं पाकिस्तान में। आज कौमी असम्बली में भी वही हुआ, ख्वाजा आसिफ जुगतबाजी कर रहा है, वो वहाँ ठट्ठे उड़ा रहा है, मजाक उड़ा रहा है जैसे वो हमेशा पहले उड़ाता है, वहाँ कहके लग रहे हैं, वहाँ पर लतीफ़े चल रहे हैं। ख्वाजा आसिफ कहता है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ट्वीट किया है, और वो ये कहते हैं कि जो औरतें और बच्चे हैं वो तो उन्होंने BLA वालों ने कहा कि हमने खुद ही छोड़ दिए हैं, और हुकूमत कहती है कि हमने छड़वाए हैं। तो ये देखें, ये गद्दारी है मुल्क से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कहा। इसमें क्या गद्दारी है? ये फैक्ट नहीं है क्या? उन्होंने आपकी स्टेटमेंट से पहले नहीं कहा कि हमें छोड़ दिया? क्या जो लोग बच के निकले हैं
کیا ان کے ویڈیوز نہیں ہیں جو ہم نے اپنے ویلاگ میں پچھلی دفعہ دکھائے ہیں, سنوائے ہیں, جو کہتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ عورتیں, بچے اور جو بزرگ تھے ان کو انہوں نے کہا آپ لوگ چلے جائیں. اب خواجہ صاحب, اس میں یقینی طور پر یہ جو دہشت گرد ہیں یہ پاکستان کے دشمن ہیں, یہ صفاق ہیں, یہ گھٹیا ہیں. ان لوگوں کو کفر کردار تک پہنچانا چاہیے. اس دہشت گردی کی مذمت ہے. یہ ہر صورت ہر پاکستانی کے دشمن ہے. کسی پاکستانی کے دل میں بھی ان کے لیے سافٹ کارنر نہیں ہے, اور جس کے دل میں ہوگا وہ یقیناً پاکستانی نہیں ہوگا. اب ان کی مذمت کر دی, جتنے سخت الفاظ میں آپ چاہتے ہیں میں اتنے سخت الفاظ میں ان کی مذمت کرتا ہوں. لیکن اب میرا ایک سوال ہے, اب جو بچے ہیں سروائیورز, وہ اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ عورتوں اور بچوں کو انہوں نے چھوڑ دیا, تو کیا ہم اس بات کو, یہ نہیں کہ ان کے لیے سافٹ کارنر ہے یا عورتوں اور بچوں کو چھوڑنے کے بعد وہ معصوم ہو گئے, نہیں, اس کے بعد بھی ہم انہیں دہشت گردی کہتے ہیں, اس کے بعد بھی ہم انہیں صفاقی کہتے ہیں, اس کے بعد بھی ہم انہیں کہتے ہیں کہ ان کو کفر کردار تک پہنچایا جائے. لیکن آپ کی تکلیف ہمیں سمجھ آتی ہے. آپ کی تکلیف اس لیے سمجھ آتی ہے کہ آپ کو اپنا آپ ان سے بھی خواجہ صاحب زیادہ صفاق لگتا ہے. آپ کو شرم آتی ہوگی کہ یار دہشت گردوں نے عورتوں کو چھوڑ دیا, ہم نے نہیں چھوڑا. دہشت گردوں نے بچوں اور بزرگوں کو چھوڑ دیا, ہم نے نہیں چھوڑا. ہم نے عورتوں کو بھی اٹھایا, جیلوں میں ڈالا. تو خواجہ صاحب, آپ کو اگر اپنا آپ برا لگ رہا ہے تو پھر آپ کو اپنے کام ٹھیک کرنے ہیں. دہشت گردوں کو کوئی سپورٹ نہیں کر رہا. جو 33 مارے اچھا کیا, جو اور مارے جا سکتے ہیں ان کو بھی مارے اور ان کو ختم کرے. پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے, سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے, اس کی مذمت بھی کرتی ہے. لیکن اگر دہشت گرد بھی ایک چیز پہ جا کے رک جاتے ہیں خواتین پر, تو ہمیں سوچنا نہیں چاہیے کہ ہم نے کیا کیا اور ہم وہاں پہ نہیں رکے. تو نو, اگر اس کنٹراسٹ میں ہم اس ایک چیز میں ان سے بھی زیادہ برے دکھ رہے ہیں عوام کو, تو پھر عوام کا کیا قصور ہے؟ ہمیں اپنے اس کا مطلب ہے کہ اعمال کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. دوسری طرف بلاول زرداری صاحب نے کہا کہ جب میں 1 سال کا تھا تو مجھے قومی اپنا پرائم منسٹر ہاؤس سے اغوا کرنے کی کوشش کی گئی. وہ مطلب وہ اپنے بچپن کے قصے سنا رہے تھے, وہ کوئی سیریس نہیں تھے کہ آج کی بات پر کوئی سیریس بات کرنی. اب آپ لوگ کتنے سیریس ہیں؟ محمود خان اچکزئی بلوچستان سے, سینئر ترین سیاستدان, وہ آج قومی اسمبلی میں بولنے لگے تو ان کا مائکروفون بند کر دیا گیا, ان کو بات ہی نہیں کرنے دی گئی. انہوں نے بغیر مائکروفون کے بات کی. انہوں نے کہا کہ آپ کالونی کا مطلب دیکھیں, ہم بلوچستان والے, سندھ والے, گلگت بلتستان والے, کشمیر والے, ہم آج بھی کے پی والے, ہم آج بھی ایک کالونی کی طرح رہ رہے ہیں. پنجاب کو چھوڑ کے انہوں نے کہا کہ سب ہم کالونی کے طور پر رہ رہے ہیں. اچھا, یہ بھی ان کا گلا ویسے ایسے ہی ہے, پنجاب کے بھی کوئی چند پرسنٹیج اشرافیہ ہوگی, باقی ہم سارے بھی تو کالونی کی طرح ہی رہ رہے ہیں. اچکزئی صاحب, یہ ہمارا ایک سیریسنس کا حال ہے کہ جب بلوچستان جل رہا ہے, وہاں کا سینئر ترین سیاستدان پارلیمنٹ میں بات کرنا چاہتا ہے, ہم نے اس کا مائکروفون بند کر دیا. پھر پلین بلوچ جو ہیں انہوں نے کہا کہ بلوچستان میں سرداروں کا کنٹرول ختم ہو گیا ہے, پی ایچ ڈی ڈاکٹرز انجینئرز جو بچے ہیں وہ اب مزاحمت کر رہے ہیں اور انہوں نے بندوق اٹھا لی. اور انہوں نے کہا کہ شہباز شریف اگر جائیں گے, یہ حکومتی رکن ہے جن کی میں بات کر رہا ہوں, یہ پی ایم ایل این کے ایم این اے ہیں, انہوں نے کہا اگر شہباز شریف وہاں جائیں گے اور الٹے سیدھے بیان دیں گے تو جلتی پر تیل ڈالیں گے, بہتر ہے نہ جائیں, بہتر ہے مزید کام کو نہ خراب کریں. اچھا جی, یہ تو سب کچھ ہو گیا. جو بلوچستان کا جو جوان ہے وہ ہم سے خفا ہے. پلین بلوچ نے یہ بھی کہا کہ الیکشن سلیکشن بن گئے, جب دھاگوں سے سلی ہوئی ایسی لاشیں جن کے سینے دھاگوں سے سلے ہوئے ہیں, جب وہ ماں اور بہنوں کو ریسیو ہوں گی تو کیا وہ مائیں اور بہنیں ریاست سے محبت کریں گی؟ یہ سوال انہوں نے اٹھایا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب یہ سوال اٹھانے پہ آپ نے انہیں غدار اور باغی کہہ دینا ہے, اور ان کو بھی مجھے لگتا ہے کہیں اٹھا نہ لیا جائے. تو بہرحال عوام ابھی تک انتظار کر رہی ہے کہ قومی سلامتی کے نام پر جس طرح 9 مئی کو میراتھن ٹرانسمیشنز ہوئی تھیں اور 10,000 بندہ پکڑ لیا گیا تھا, اس طرح اب قوم کو کیسے اعتماد میں لیا جاتا ہے اور انفارمیشن دی جاتی ہے. لیکن ایک کام ہوا ہے, اس سب کاموں کے اندر ایک کام ہوا ہے, 9 مئی کی طرح ہی ایک کام ہوا ہے, اور وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی سوشل ٹیم پر چھاپے اور گرفتاریاں شروع کر دی ہیں. فرحان احمد چشتی کو بغیر کسی الزام کے حراست میں لیا گیا ہے. پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم میں ہے, کوئی انہوں نے قصور نہیں کیا, کوئی انہوں نے پوسٹ نہیں کی. رمضان کے مہینے میں گھر جا کر ان کو ان کے گھر سے اٹھا لیا گیا ہے. اب آپ فرحان چشتی کی والدہ کے بارے میں سوچیں, وہ بھی محب وطن والدہ ہی ہوں گی, انہوں نے بھی بیٹا محب وطن ہی پیدا کیا ہے. جو ڈی جی ایس پی آر صاحب کی والدہ ہیں اور فرحان احمد چشتی کی والدہ ہیں, دونوں محب وطن پاکستانی ہیں. فرحان چشتی بھی محب وطن ہے, لیکن اس کو رمضان کے مہینے میں اٹھا لیا گیا ہے. اب اس کی ماں کیا سوچتی ہوگی؟ ایک طرف بی ایل اے کے دہشت گرد ہیں جو بقول عینی شادوں کے 5 رہ گئے, باقی چلے گئے, اور دوسری طرف یہ بیچارہ فرحان چشتی ہے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے, ایک پولیٹیکل پارٹی کا, سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کا, اس کو اٹھا لیا گیا ہے. اور مقصد صرف یہی ہے کہ کسی طرح سے بھی آپ نے آوازیں بند کرنی ہیں, لوگوں کو بولنے نہیں دینا. حالانکہ سوشل میڈیا بھی میڈیا ہے, بس یہ ذرا سوشل ہے, اس میں عوام اپنے دل کی بھڑاس نکالتی ہے, اور جو گراؤنڈ کے اوپر ٹیمپریچر ہے حقیقی وہ آپ کے سامنے آتا ہے, اور ایسی کوئی بات نہیں. تو میرا ایک میسج ویسے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور عام عوام کو بھی ہے, آپ کو بالکل دفاعی پوزیشن نہیں لینی چاہیے. انہوں نے سارے ٹاؤٹس, انہوں نے سارے حکومتی جو ٹاؤٹس ہیں اور صحافتی ٹاؤٹ ہیں وہ اس بات پر چھوڑ دیے کہ یہ دیکھیں جی جو تحریک انصاف کا بیانیہ ہے یہ ہندوستان کے بیانیے کے ساتھ مل رہا ہے, یہ فلانے کے ساتھ مل رہا ہے. بھائی ہمیں کسی کو بتانے کی ضرورت ہے ہم محب وطن ہیں؟
یہ تو ہمیں سمجھتے ہی نہیں ہے. لیکن یہ ہمیں سمجھے نہ سمجھے ہمیں تو پتا ہے ہم محب وطن ہیں کہ نہیں. جو عام پاکستانی ہے اس کو کیا اب اس چیز کا اسٹامپ پیپر لکھ کے دینا پڑنا ہے کہ وہ محب وطن ہے؟ کیا کوئی بھی پاکستانی ان دہشت گردوں کو کسی بھی طرح سے اپریشیٹ کر سکتا ہے؟ ان دہشت گردوں کے ساتھ کسی بھی طرح سے ریلیٹ کر سکتا ہے؟ بالکل نہیں کر سکتا. ہمارے بھائیوں کو مارا گیا ہے, ہماری بہنوں کو وہاں پر تنگ کیا گیا ہے, یہ سب پاکستانی ہیں, ایون سیکیورٹی فورسز والے بھی پاکستانی ہیں. تو کون ان دہشت گردوں کو اپریشیٹ کر سکتا ہے؟ کوئی نہیں کر سکتا. تو اس لیے پاکستان تحریک انصاف کو بالکل بھی ڈیفینسو رد عمل نہیں دینا چاہیے, کوئی ایکسپلینیشنز نہیں دینی چاہیے, سوالات پوچھنے چاہیے, سوالات بھی منطق کے ساتھ پوچھنے چاہیے. شعور جو ہے نا وہ دلائل سے اور منطق سے آتا ہے, شعور شور مچانے سے نہیں آتا. بالکل مت کریں کہ یہ آپ کو محب وطن کیٹیگری سے نکال رہے ہیں یا آپ کو برا کہہ رہے ہیں یا اچھا کہہ رہے ہیں. بالکل دبا کے سوال کریں جو ٹھیک ہیں. سیکیورٹی لیپس ہوا ہے اور اس پر سوالات بنتے ہیں اور کرنے چاہیے. جو سوالات ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ آپریشن کس نے پلان کیا؟ سیکیورٹی کیوں ناکام ہوئی؟ جس نے سیکیورٹی کی جس کی ذمہ داری تھی یا ناکامی تھی وہ کون شخصیات تھیں, کون سے آفیسرز تھے, کون لوگ تھے, ان کے اوپر کون سی انکوائری بٹھائی گئی ہے, کس کس کو سسپینڈ کیا گیا ہے, کیا مستقبل کے لیے لاہے عمل کیا گیا ہے, قوم کو اعتماد میں لیا جائے, سانے کے اصل ذمہ دار کون ہیں, ان کے خلاف کیا کارروائی ہوگی, بلوچستان میں جو مقامی افراد ہیں ان کے حقوق اور وسائل کا یہ جو سارا معاملہ چل رہا ہے اس کا حل کیا ہے, حقوق اور وسائل کے اوپر کیا کام کر رہی ہے. ریاست پچھلے اتنے سالوں سے جو اسٹریٹجی اپنائے ہوئے وہ کام نہیں کر رہی, کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے. تو کیا ہم نئی اسٹریٹجی کے ساتھ کیا اسٹریٹجی بنا رہے ہیں؟ کیا ہم ایک اوور آل آپ ایک کہہ لیں کہ ایک قومی جرگہ بنا رہے ہیں اس کے اوپر بیٹھ کر آل پارٹیز کانفرنس بلائیں, اس میں عمران خان صاحب کو بھی پیرول پر جیل سے نکالیں اور اس آل پارٹیز کانفرنس کے اندر مدعو کریں. اور کیونکہ عمران خان کے پاس ہی اس کا سلوشن ہے, عوام تو ان کے ہاتھ میں, اور ان کو بلا کر بٹھائیں کیونکہ عوام ان کے ساتھ ہے تاکہ وہ کوئی سلوشن جو ہے وہ پرپوز کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی سوال کریں کہ قومی سلامتی کے نام پر ہمیشہ سیاسی انتقام ہی کیوں لیا جاتا ہے؟ دہشت گردی BLA نے کی ہے اور اٹھانے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر شروع کر دیے ہیں. پھر مذاکرات کی بجائے ہم بندوق ہی کیوں استعمال کرنا چاہتے ہیں جب اس کے اوپر کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو رہی ہے وہ اسٹریٹجی ہماری. اور آخر پر یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ محمود اچکزئی اور اختر مینگل وہ اب عمران خان صاحب سے جیل میں ملنا چاہتے ہیں اور مل کر افغانستان کا کوئی راستہ نکالنا چاہتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ اس حکومت میں کوئی ابھی بھی کوئی عقل موجود ہے یا نہیں, یا ان کو ملنے دیتے ہیں کہ نہیں. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.